अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। मेरा नाम ख्वाजा दिलावर शाह है। मेरी उम्र 80 साल से तजावुज़ कर चुकी है। मेरी सारी ज़िंदगी तल्ख वाक़यात से नबरदाज़मा होते हुए गुजरी है। जब कभी मैं अपनी गुजरी ज़िंदगी के बारे में सोचता हूँ तो बेख्तियार मेरे दिल से एक ठंडी सांस खारिज हो जाती है। आंखें नम हो जाती हैं, दिल तड़पने लगता है। मैं खुद एक कहानी बनकर रह गया हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी के औराक कैसे खोलूँ? मेरी ज़िंदगी दुखों से लबरेज है। मेरी ज़िंदगी का एक एक लम्हा अज़ियत में गुजरा है। मैं अपनी ज़िंदगी को एक दास्तान की शक्ल देने की कोशिश कर रहा हूँ। शायद इससे मेरे दिल का कुछ बोझ हल्का हो सके और मैं बकिया ज़िंदगी सुकून से गुजार सकूँ। बहुत साल पहले हिंदुस्तान के एक छोटे से शहर शर्किया में मैं पैदा हुआ था। मेरा बाप एक छोटा जमींदार था। पटसन और कपास की फसल उगाकर वो अपना घर चलाता था। मुझसे पहले मेरा एक भाई था। उसके और मेरे दरमियान 10 साल का फासला था। मेरा भाई एहतशामुद्दीन एक मजबूत जिस्म का कदावर जवान था और हमारे ख़ानदान का पहला चश्मो चराग भी था, क्योंकि एहतशामुद्दीन से पहले हमारे ख़ानदान में सिर्फ लड़कियां ही पैदा होती थी। इस लिहाज से मेरे भाई एहतशामुद्दीन को एक ख़ास हैसियत हासिल थी। चूँकि मैंने मुसलमान घराने में आँख खोली थी, इसलिए मेरा नाम इस्लामी तरीके से ख्वाजा दिलावर शाह रखा गया। मैं ख़ानदान में पैदा होने वाला दूसरा लड़का था। मेरी हैसियत भी पूरे ख़ानदान में एक नुमायाँ फ़र्द की सी थी। मैं अपनी ज़िंदगी की सीढ़ियाँ दिन ब दिन ऊपर चढ़ता गया, यहाँ तक कि मैं सन्ने बलूगत को पहुँच गया। उस वक्त मेरी उम्र 15 साल थी जब मैंने इर्द गिर्द के माहौल को समझना शुरू कर दिया था। हिंदुओं और सिखों ने मुसलमानों का जीना हराम कर रखा था और सरेआम मुसलमानों की गर्दनों पर तलवारें फेरी जाती। चूँकि मुसलमान तादाद में बहुत कम थे, इसलिए वो हिंदुओं का मुकाबला नहीं कर सकते थे। 15 साल की उम्र में एक ऐसा वाक़या मेरी ज़िंदगी में रूनुमा हुआ जिसने मेरी ज़िंदगी का रुख ऐसी मंजिल की तरफ मोड़ दिया जिसका किनारा शायद मैं भी नहीं जानता था। वो वक्त याद आता है तो मेरी आंखों से आंसू खुद ब खुद गिरने लगते हैं। हमारे घर के साथ एक हिंदू का घर था जिसने हमें तरह तरह से परेशान कर रखा था। वो मेरी ज़िंदगी का एक बदकिस्मत दिन था, मगर ये बात मुझे बहुत अरसा बाद मालूम हुई थी। उस दिन के एतबार से वो मेरी ज़िंदगी का एक यादगार दिन था जब मेरी नज़र सीमी पर पड़ी थी। सीमी 14 साल की खूबसूरत दोशीज़ा थी। उसका ताल्लुक़ हिंदू घराने से था। कहते हैं कि मोहब्बत अंधी होती है जो ना मजहब देखती है, ना उम्र और ना ही अमीरी गरीबी। सीमी कैसे मेरी ज़िंदगी में बहार बनकर आई थी मुझे पता ही ना चला। जब पता चला तो पानी सर से गुजर चुका था। छुपते छुपाते मेरी और सीमी की मुलाकातों का सिलसिला चलता रहा, यहाँ तक कि एहतशामुद्दीन की शादी हो गई और उसी दौरान हमारी मोहब्बत परवान चढ़ती रही। हम दोनों के मेल मुलाकात के बारे में किसी को भनक भी ना पड़ी थी। अगर ऐसा हो जाता तो एक ख़तरनाक भौचाल आ जाता। फिर ऐसा ही हुआ था। रात बीत रही थी और हम दोनों हुस्न और शबाब के खेल में मसरूफ़ थे। वो जगह दरख्तों में ढकी हुई थी और बस्ती से कुछ हटकर थी। वो चांदनी रात थी। चांद अपनी चांदनी से बाहर हर चीज़ को मुनव्वर कर रहा था। रात आधी से ज़्यादा बीत चुकी थी। हम प्यारो मोहब्बत के खेल में इस कदर खो चुके थे कि हमें एहसास ही ना हुआ कि बस्ती के 2 फर्द हमें देख रहे हैं और पहचान भी चुके हैं। और अगली सुबह एक भौचाल आया जिसने सब कुछ मलियामेट करके रख दिया। सीमी का बाप बंदूक उठाए हमारे घर में दाखिल हुआ और फायर कर दिया। गोली बाबा जान के सीने में सुराख करती हुई गुजर गई। इसी दौरान में एक और गोली चली जिसने सीमी के बाप की खोपड़ी उड़ा दी। गोली चलाने वाला मेरा भाई एहतशामुद्दीन था। मुख्तसर से वक्त में क्या कुछ हो चुका था। 2 जीते जागते इंसान मौत के घाट उतार दिए गए थे। घर में जैसे कोहराम मच चुका था। मेरे दिमाग में एक तूफान बर्पा हो गया था, कभी ना रुकने वाला तूफान। मेरी माँ धाड़े मार मार कर अपना सीना पीट रही थी और मैं बेबसी की मुर्दा तस्वीर बने उसे देख रहा था। मेरे अंदर एक तलातुम खेज समंदर मौजज़न था। मेरा जहन सन्नाटे में था। शायद रात के वक्त किसी ने मुझे और सीमी को मिलते हुए देख लिया था और फिर इसकी खबर उसने सीमी के बाप को कर दी थी। सीमी का बाप तैश में आ गया। मेरे बाप को हलाक करने के साथ साथ खुद अपनी जान से भी हाथ धो बैठा था। उसने गोली मेरे सीने में उतारने के लिए चलाई थी, मगर बदकिस्मती से मेरा बदनसीब और बेकसूर बाप सामने आ गया और गोली उसके सीने को चीरती हुई
उसे मौत से हमकिनार कर गई थी। दोनों घरों में सफ़े मातम बिछ गई थी। पता नहीं सीमी जिंदा थी या उसके बाप ने उसे भी मौत के घाट उतार दिया था। मैं बाप के बेहिस वजूद से लिपट कर चीख रहा था। मेरे बाप का कातिल कैफिर किरदार तक पहुंच चुका था। ये बात मैं यहाँ बताना मुनासिब समझूंगा कि मैं कोई बहादुर आदमी नहीं था, गीदड़ की तरह अपने साय से डरने वाला एक डरपोक आदमी, जो सोचता तो बहुत कुछ था मगर कर कुछ भी नहीं सकता था। ना मेरे पास इतने वसाइल थे और ना ही मुझ में इतनी हिम्मत और जरूरत थी। मैं अक्सर सोचता रहता कि हर उस इंसान को टुकड़ों में तकसीम कर दूं जो इस ज़मीन पर दंगा फसाद फैलाता है और नाहक कत्लो गारतगरी करता है, मगर मैं कुछ नहीं कर सकता था। अगर मेरा जहन, मेरे ख्यालात, मेरे वसाइल आज के दौर की तरह इस ज़माने में भी होते तो मैं यकीनन कलम का सहारा लेता और पोशीदा हक़ाइक़ को सामने लाता, कलम को तलवार के तौर पर इस्तेमाल करता और गुनाहगारों की गर्दनें उड़ा देता। इस वाक़ये ने मेरी ज़िंदगी का रुख एक अजनबी और अनजानी मंजिल की तरफ मोड़ दिया था। 2 हफ्तों तक मैं बराबर सीमी को तलाश करता और भटकता रहा। उसे ना जाने ज़मीन निगल गई थी या आसमान खा गया था। हर आए दिन के साथ मेरा शक यकीन में बदलता जा रहा था कि सीमी मर चुकी है। उसके बाप ने उसे जिंदा या मुर्दा दरगोर कर दिया है। हमारा हंसता बसता घर उजड़कर वीरान हो गया था। इंसान लाख छुपाए मगर उसके अंदर दफन ख्यालात उसके चेहरे और हालात पर ज़रूर जाहिर होते हैं। एहतशामुद्दीन उन दिनों रूपोश हो चुका था। मुझ पर इश्क का भूत सवार था और मैं हर हाल में सीमी तक पहुंचना चाहता था, इसलिए मैं सरतोड़ कोशिश कर रहा था। अचानक मेरी मुलाकात जादू टूना करने वाले एक शख्स से हुई। अफसोस सद अफसोस कि मैं उस वक्त भटक गया था। आज सोचता हूं तो दिल खून के आंसू रोता है। शायद मेरा अकीदा मजबूत नहीं था। वो एक हिंदू था। उसने मुझे इस कदर मुतासिर किया कि मैं सब कुछ लफ्ज़ ब लफ्ज़ सच सच बताने पर मजबूर हो गया। उसने मेरी मदद करने का वादा किया। मेरे दिमाग में हर तरफ सीमी ही सीमी छाई हुई थी। सीमी तक पहुंचने के लिए तुम्हें बहुत सारी मुश्किलात से गुजरना पड़ेगा। कदम कदम पर एक नया मोड़ आएगा, मगर इस काम में तुम्हारी बेपनाह मोहब्बत काम आएगी। बिलाखिर भगवान की कृपा से तुम सीमी को एक बार फिर पालोगे, फिर वो तुमसे कभी दूर नहीं होगी। मगर जैसा कहा जाता है कि कुछ हासिल करने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है, बिल्कुल उसी तरह तुम्हें भी कुछ खोना पड़ेगा। इस काम के लिए मेरी चंद शराइत हैं और उनको पूरा किए बगैर तुम सीमी तक नहीं पहुंच सकते। अब ये तुम्हारी अपनी मर्जी पर मुनहसिर है कि तुम कौन सा रास्ता इख्तियार करते हो। पंडित नारायण बोल रहा था और मैं पूरी तवज्जो से सुन रहा था। पंडित जी, सीमी को पाने के लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, बस आप हुक्म करें। मेरी बात सुनकर पंडित मुस्कुराया और बोला, मैं तुम्हें पहली शर्त से आगाह करता हूँ। तुम्हें सबसे पहले अपना मजहब छोड़ना होगा। पंडित का लहजा हर तरह के जज्बात से आ रही था। पंडित की ये बात सुनकर मैं चौंक उठा। उसने मेरी ज़ात पर ऐसा वार किया था जो किसी तौर पर भी नाकाबिल तलाफी था, मगर सीमी की मोहब्बत ने मेरी आंखों पर पट्टी बांध दी थी और किसी अनजानी कुव्वत ने मेरे जज्बात को थपक कर गहरी नींद सुला दिया था। मैं चंद लम्हे शशोपंज में मुब्तला रहा, मगर मेरे दिमाग में हलचल मची हुई थी और बिल आखिर मैंने रजामंदी जाहिर कर दी। मेरा जवाब सुनकर पंडित मुस्कुराया और बोला, बहुत जल्द सीमी तुम्हें मिल जाएगी, मेरे साथ आओ। उसने मुझे अपने पीछे आने का इशारा किया और एक तरफ चल दिया। मैं भी उसके पीछे चल पड़ा। वो मुझे एक ऐसे कमरे में ले गया जहां दीवारों पर मुख्तलिफ बेढंगी तस्वीरें लटकी हुई थी। मेरी नज़रें बेसाख्ता एक तस्वीर पर मरकूज हो गई। वो किसी औरत की तस्वीर थी। तस्वीर से खौफ और दहशत का गुमान होता था। कमरे में अजीब और पुरस्रार बुत भी मौजूद था, जो कमरे के कोने में एक चौकोर साइज के सुर्ख पत्थर पर नस्ब था। यकीनन यह हैबतनाक बुत किसी शैतान का था। उसकी आंखों में सुर्ख रंग की रोशनी फूट रही थी, जिससे कमरा रोशन था। उसके चेहरे पर दरिंदगी के तासुरात थे। पंडित नारायण मेरे साथ ही खड़ा था। उसने कमरे के पुरस्रार सकूत को तोड़ा और बोला, इस अजीम बुत को सजदा करो और इससे अपनी सीमी मांगो। पंडित की बात सुनकर मेरा दिल चाहा कि यहाँ से भाग जाऊं, मगर शायद मैं किसी अनजानी कुव्वत के ज़ेरे असर था। बिना चौंचरा मैं उस बुत के आगे झुक गया था। फिर जहन तब्दील हो गया और मैं अपने आप को बदला हुआ महसूस करने लगा था। जिस बुत को देखकर मैं चंद लम्हे नफरत का इजहार कर रहा था, अब उसके लिए मेरे दिल में अकीदत जाग उठी थी। शाबाश नौजवान, अब मेरे पीछे आओ। अब मैं तुम्हें दूसरी शर्त बताता हूँ। मैं उसके पीछे चल पड़ा। वो क्या करने वाला था, अब इससे मुझे कोई सरोकार ना था। वो मुझे एक दूसरे कमरे में ले आया, जिसका हाल उस कमरे से बिल्कुल मुख्तलिफ था, जहाँ जदीद तर्ज का फर्नीचर, उम्दा कालीन बिछा हुआ था
قالین پر ایک بلی براجمان تھی۔ کمرہ اندر سے گلابی رنگ میں پینٹ کیا گیا تھا۔ آج سے تمہارا نام دلیپ ہے اور دلاور شاہ کو بھول جاؤ، اور یہ سوچنا بھی مت کہ زمین پر کبھی دلاور شاہ کا کوئی وجود ہوا کرتا تھا۔ اب تم دلیپ ہو، مسلمان نہیں بلکہ ایک ہندو ہو۔ اور اب میری دوسری شرط سنو، یہ کمرہ تمہاری خوابگاہ ہے، یہاں پر تمہیں ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی، کھانے پینے کے علاوہ شراب اور شباب بھی ملے گا۔ دوسری شرط یہ ہے کہ آج کے بعد تم اپنے گھر والوں سے نہیں ملو گے، یوں سمجھ لو کہ وہ تمہارے لیے مر گئے اور تم ان کے لیے۔ اب آرام کرو، میں صبح تم سے ملوں گا۔ اتنا کہہ کر پنڈت نارائن باہر نکل گیا اور میں بیڈ پر لیٹ گیا۔ پنڈت بہت گہری باتیں کر کے چلا گیا تھا، مگر مجھ پر تو اس کی باتوں کا کوئی بھی اثر نہ ہوا تھا۔ آنکھیں بند کی تو سامنے سیمی آ کھڑی ہو گئی۔ وہ سرخ لباس میں ملبوس کوئی پری لگ رہی تھی۔ وہ کسی دلہن کی طرح سجی سنوری کھڑی تھی۔ شرم و حیا سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، ماتھے کی بندیا اس کے چہرے کی دلکشی میں اضافہ کر رہی تھی۔ سیمی، میں بے اختیار اسے پکار اٹھا۔ وہ آگے بڑھی اور میرے بالکل قریب آ کھڑی ہوئی۔ تمہارا پیار سچا ہے دلیپ، اور یہ تم نے ثابت کر دکھایا ہے۔ اتنا کہہ کر سیمی آگے بڑھی اور میرے ہونٹوں میں اپنے ہونٹ پیوست کر دیے۔ اچانک ہی میری آنکھ کھل گئی۔ اوہ، یہ سہانا خواب تھا۔ میں اپنے ہونٹوں پر ابھی تک سیمی کے ہونٹوں کی گرمی محسوس کر رہا تھا۔ میرے منہ سے بے اختیار ایک ٹھنڈی سانس خارج ہو گئی اور میں نے اپنی آنکھیں ایک مرتبہ پھر بند کر لی۔ گزشتہ واقعات کسی فلم کی طرح میرے دماغ کی اسکرین پر روشن ہو گئے تھے۔ پنڈت جی، اب مجھے بتائیے کہ مجھے کیا کرنا ہوگا تاکہ مجھے میری سیمی مل سکے۔ صبح جب پنڈت مجھے جگانے کے لیے آیا تو میں نے اس سے اصل بات کا مطالبہ کیا۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا، میں تمہیں بات تفصیل سے بتاتا ہوں۔ میں ایک عامسی شکتی رکھنے والا پنڈت ہوں۔ جس دن تمہاری زندگی میں بھونچال آیا تھا، یعنی سیمی کے باپ نے تم پر گولی چلائی تھی، مگر تمہارا باپ سامنے آ گیا اور گولی اس کے سینے میں اتر گئی۔ اس کے بعد تمہارے بھائی کی بندوق سے گولی نکلی اور سیمی کے باپ کی پیشانی میں سوراخ کر دیا۔ آنن فانن 2 قتل ہو گئے۔ آس پاس سے چیخو پکار کا شور اٹھا تو میں بھی وہاں پہنچ گیا۔ تمہارا اور سیمی کا باپ ہلاک ہو چکے تھے۔ اس وقت میری تم پر نظر پڑی تھی اور میں اپنی شکتی کے بلبوتے پر سب کچھ جان گیا تھا۔ مرنے سے قبل سیمی کے باپ نے سیمی کو ایک جگہ دفن کر دیا تھا۔ یہ بات بھی مجھے اپنی شکتی سے معلوم ہوئی تھی۔ چنانچہ میں وہاں پہنچا اور میں یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ گڑھا خالی تھا اور سیمی غائب تھی۔ یقیناً اسے کوئی گڑھے سے نکال کر لے گیا تھا، زندہ یا مردہ۔ یہ بات مجھے معلوم نہ ہو سکی، اور دوسری بات کہ سیمی کو گڑھے سے کون نکال کر لے گیا، اس پر بھی میرا علم میرے کام نہ آیا، جس کا واضح مطلب یہ تھا کہ سیمی کو گڑھے سے نکال کر لے جانے والا کوئی بہت بڑی طاقت کا مالک تھا۔ وہ اگر کوئی عام شخص ہوتا تو میرا علم اس کا سراغ پا لیتا۔ میں نے ایک مرتبہ پھر کوشش کی، مگر مجھے ناکامی ہوئی۔ پھر میں نے اپنی شکتی سے تمہیں اپنے پاس بلایا، یوں اب تم میرے سامنے ہو۔ پنڈت کی باتیں حیرت میں غرق کر دینے والی تھی۔ اب کیا ہوگا؟ پنڈت جی، مجھے میری سیمی ہر صورت میں چاہیے، چاہے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے۔ میں تمہاری پوری مدد کروں گا۔ مجھے تم سے دلی طور پر ہمدردی ہے، کیونکہ تمہارے ساتھ بہت انیائے ہوا ہے۔ مجھے امید ہے کہ سیمی اگر دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوئی تو ہم اسے ڈھونڈ نکالیں گے۔ دلیپ، آج کی رات ہم کسی اور جگہ کے لیے سفر کا آغاز کریں گے۔ ضروری تیاری میں خود کر لوں گا، پنڈت نارائن نے کہا۔ سفر؟ کیسا سفر؟ میں حیرت کی گہرائیوں میں غرق تھا۔ سیمی تک پہنچنے کا سفر، پنڈت نے کہا اور خاموش ہو گیا، پھر بولا، آہستہ آہستہ سب کچھ تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ تم کسی قسم کی چنتا نہ کرو، بھگوان کرپا کرے گا۔ پنڈت نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مجھے تسلی دی اور الٹے قدموں واپس چلا گیا۔ پنڈت کی باتوں نے میرے اندر کھلبلی سی مچا دی تھی۔ شام کے سائے ڈھلتے ہی ہم نے ایک نئے سفر کا آغاز کیا۔ اجنبی منزل تھی، نہ جانے اب یہ پنڈت میرے ساتھ کیا گل کھلانے والا تھا۔ دلیپ، تم کچھ پریشان نظر آ رہے ہو، خیریت تو ہے؟ پنڈت نے میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا تو مجھے پہلی بار اندازہ ہوا کہ پنڈت کی آنکھیں خون کی طرح لال ہیں اور ان میں نامعلوم سا خوف تھا۔ نہیں پنڈت جی، میں پریشان نہیں بلکہ الجھن میں ہوں۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ میری بات سن کر پنڈت دھیرے سے مسکرایا اور بولا، میں نے تم سے کہا ہے نا کہ تم چنتا نہ کرو، ہم ایک شکتیشالی کی تلاش میں جا رہے ہیں جس نے تمہاری سیمی کو قید کیا ہے۔ پنڈت کی بات سن کر میری آنکھیں چمک اٹھی اور میرے اندر نیا جوش آ گیا۔ پنڈت نے میری حالت محسوس کر لی اور مسکراتے ہوئے بولا، تمہارا جوش اور ولولہ تمہیں کامیابی سے ہمکنار کرے گا۔ صحیح وقت پر دماغ کا صحیح استعمال کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے۔ مگر پنڈت جی، ہم جا کہاں رہے ہیں؟
यानी हमारी मंजिल कौन सी जगह है? मैंने बेचैन लहजे में बोला। धीरज रखो बालक, अगर मुझे मालूम होता कि वो कौन है और कहाँ रहता है तो उसे तलाश करना कोई मुश्किल काम ना था। मैं नहीं जानता कि वो कौन है और कहाँ रहता है। हमें जगह जगह उसे तलाश करना पड़ेगा। बहरहाल अब हम एक नारी से मिलने जा रहे हैं। मैं उसे काफ़ी अरसे से जानता हूँ। वो मुझसे ज़्यादा शक्तिमान है। मुझे उम्मीद है वो हमारी मदद करेगी। लालच के बगैर कोई किसी के काम नहीं आता। पंडित जी क्षमा कीजिएगा, क्या इस काम में आपका भी कोई लालच और सरोकार है? मैंने दिल में आई बात पंडित से पूछ ली। मैं सोच रहा था कि मेरी बात सुनकर वो तेश में आ जाएगा, मगर ऐसा ना हुआ, बल्कि वो मुस्कुराने लगा। दिलीप, तुम बहुत होशियार और ज़हीन नौजवान हो। हमेशा सही वक्त पर सही बात करते हो। मैं तुमसे कोई बात पर्दे में नहीं रखना चाहता। मुझे सीमी की मदद दरकार है। जो काम मैं बरसों से करने की कोशिश कर रहा हूँ वो सीमी हल कर सकती है। इस तरह तुम्हारा काम भी हो जाएगा और मेरा भी। एक नई उलझन आमेज बात सुनकर मेरा सर मजीद चकरा गया था। पंडित जी, तुम सीमी से क्या काम हासिल करना चाहते हो? मेरे लहजे में उलझन थी। पंडित मुस्कुराया। मुझे उसकी मुस्कुराहट अजीब सी महसूस हुई। दिलीप, तुम चिंता ना करो, बस मुझे सीमी की थोड़ी सी मदद की ज़रूरत है। ये तुम्हें जल्द मालूम हो जाएगा। रात के 2 बजे हम एक मकान में पहुंचे। पत्थरों का वो मकान पुरस्कार और वहशतनाक लग रहा था। हैरत अंगेज तौर पर दरवाज़ा खुला हुआ था, हालांकि रात के इस पहर दरवाजे को बंद होना चाहिए था। पंडित बिना दस्तक दिए अंदर दाखिल हुआ तो मैं भी उसके पीछे ही अंदर दाखिल हो गया। चारों तरफ अंधेरा छाया हुआ था। एक कमरे में रोशनी हो रही थी। हम दोनों अंदर दाखिल हो गए। सामने कुर्सी पर एक औरत बैठी थी। वो 40-45 की लग रही थी। उसके माथे पर सांप का निशान बना हुआ था और आंखें कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही चमकदार थी। पंडित ने उसे झुककर ताज़ीम दी तो मैंने भी पंडित की तकलीद की। बैठ जाओ। उसका लहजा सपाट था। पंडित, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। कहो, कैसे आना हुआ? इस बार उसने पंडित को मुखातिब करते हुए कहा। उसकी बात सुनकर मैं हैरान रह गया। उसे कैसे मालूम हुआ कि हम उससे मिलने आ रहे हैं? फिर अपनी अहमकाना सोच पर मैं खुद ही हंस पड़ा। बकौल पंडित की ये औरत शक्तिशाली थी। फिर ये मालूम करना उसके लिए कौन सा मुश्किल काम था। इससे कबल कि मैं मजीद कुछ सोचता, पंडित ने उसे सारी तफसील बताना शुरू कर दी। सारी बात सुनकर उसने पहली बार मुझे गौर से देखा तो उसकी आंखों में मुझे बेपनाह खौफ महसूस हुआ। मैंने उससे निगाहें चुरा ली। वो चंद हमें खामोश रही, फिर बोली, काम तो बहुत मुश्किल है, मगर मैं तुम्हारी मदद करूंगी। पंडित, तुमने वक्तन फवक्तन मेरा साथ दिया है। आज रात तुम लोग यहीं ठहरो। मैं रात को अमल करके तुम्हें सुबह बताऊंगी। उसकी बात सुनकर पंडित ने धीरे से सर हिला दिया। मैंने महसूस किया कि पंडित कुछ ज़्यादा ही उससे मरूब है। बहरहाल हम सो गए। रात की थकावट की वजह से सुबह हमारी आंख देर से खुली। उस औरत ने हमें नाश्ता दिया और फिर बताने लगी, रात को मैंने एक काला इल्म किया है जिससे मुझे सिर्फ चंद अहम बातें मालूम हो सकी हैं। वो ये कि वो निहायत बड़ी और पुरस्कार काली ताकत का माहिर है। जिन्स मालूम नहीं हो सकी कि वो मर्द है या औरत। बहरहाल सीमी उसके पास मौजूद है, मगर मेरे इल्म की रोशनी में ये बात आई है कि वो मर चुकी है और उसकी आत्मा को कैदी बना लिया है और सीमी की आत्मा से वो कोई अपना अहम मकसद पूरा करना चाहता है। वो बोल रही थी और मेरे दिमाग में धमाके से हो रहे थे। सीमी मर चुकी है। इस फिक्रे की गर्दान मेरे जहन में बार बार गूंज रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा सब कुछ लुट चुका है। उस वक्त मेरी हालत ऐसी हो गई थी कि जैसे मैं रूह से खाली जिस्म हूँ। औरत एक मर्तबा फिर बोली। इस बार उसकी आवाज़ मुझे कहीं दूर से आती महसूस हुई। दिलीप। इस बार उसने बराह रास्त मुझे मुखातिब किया तो जैसे मेरे जिस्म में जान आ गई। मैं यकटिक उसे देखने लगा। वो गोया हुई। अब भी तुम उसे हासिल कर सकते हो। सीमी की आत्मा अब भी तुम्हें इतना ही चाहती है जितना मरने से पहले चाहती थी, मगर अब वो भटकी हुई आत्मा बन चुकी है। सीमी एक ताकतवर आत्मा की कैद में कैदी आत्मा बन चुकी है और तुम ही उस आत्मा से सीमी को आज़ाद करा सकते हो। सीमी भी तुम्हें मिल जाएगी। सीमी ने तुम्हारी खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी थी। उस दिन सीमी के बाप ने उससे कहा था कि इस लड़के से मिलना छोड़ दे, मगर उसके जवाब में सीमी ने कहा था, मैं अपनी जान तो छोड़ सकती हूँ मगर दिलीप को नहीं। सीमी का जवाब सुनकर उसका बाप तैश में आ गया था और उसे जिंदा मिट्टी के अंदर दफन कर दिया था, जहाँ दम घुटने के बाइस उसकी मौत वाक़ई हो गई। मगर इसके बावजूद भी तुम सीमी की आत्मा से मिल सकते हो। वो कैसे? मेरी आंखें भर आई थी और आंसू टिप टिप गिर रहे थे। तुम्हें वो ताकत हासिल करना होगी जिससे तुम उस ताकतवर आत्मा को शिकस्त से दो चार कर सको। क्या मतलब? कौन सी ताकत? मेरे सवाल के जवाब में वो बोली,
ایک جاپ کرنا ہوگا تمہیں۔ وہ خاموش ہو گئی، پھر بولی، یہ جاپ 40 دنوں کا ہوگا، مگر اس میں تمہاری جان بھی جا سکتی ہے۔ اگر تم نے جاپ کر لیا تو کالی طاقت کا ایک ذخیرہ تمہارے پاس آ جائے گا، پھر تم ایک جادوگر بن جاؤ گے۔ جیسے لوہے کو لوہا کاٹتا ہے، بالکل اسی طرح تم اپنی طاقت سے سیمی کا سراغ لگا پاؤ گے اور پھر سیمی کی آتما کو آزاد کراؤ گے۔ یہ تمہاری بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ میں تیار ہوں، میں سیمی کو حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ اگر وہ پاتال میں بھی ہوئی تو میں اسے ڈھونڈ نکالوں گا اور اسے شیطانی راستے پر چلانے والے کو عبرتناک موت سے ہمکنار کروں گا۔ میرے لہجے میں عزم ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر تم جاپ کی تیاری کرو۔ مختصر سی تیاری کے بعد میں اس عورت کے بتائے ہوئے غار میں پہنچ گیا، جہاں پر مجھے 40 دنوں کا ایک وحشتناک جاپ کرنا تھا۔ میری زندگی کس موڑ پر چل نکلی تھی، مجھے خود بھی اس کی خبر نہ ہوئی تھی۔ میں ایک مسلمان سے ہندو ہو گیا تھا، اب ایک جادوگر بننے جا رہا تھا۔ عشق انسان کی زندگی میں زہر گھول دیتا ہے۔ میں نے جاپ شروع کر دیا تھا۔ جاپ کی پہلی رات ہی زبردست آندھی چلی اور پوری رات بارش برستی رہی۔ جب بادل گرجتے تو غار میں ایک ہیبتناک آواز گونجتی جس سے دل دہل کر رہ جاتا۔ 40 دن مجھے اس غار میں تن تنہا رہنا تھا۔ یہ میری زندگی کا ایک خوفناک اور کٹھن وقت تھا۔ چونکہ مجھے اچھی طرح سمجھا دیا گیا تھا کہ جاپ کے دوران کیا کیا ہو سکتا ہے، اس لیے ہر طرف سے محتاط تھا۔ جاپ کے بیر ہر رات کو میرے لیے خوف کا سامان مہیا کرتے تھے۔ جاپ کے مکمل ہوتے ہی میں نے خود کو ایک نئے اور انوکھے روپ میں پایا تھا۔ اب میں صرف دلیپ نہیں رہا تھا، بلکہ دلیپ جادوگر بن گیا تھا، کالی اور پراسرار طاقتوں کا ماہر بن گیا تھا۔ اس دن میں خوش تھا یا افسردہ، مجھے ان لمحوں کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ ایک سرد اور ابر آلود رات تھی جب میں اور پنڈت نارائن ایک پہاڑی کی چوٹی پر کھڑے تھے۔ میں نے اپنی طاقت کے بل پر سیمی کی روح کو حاصل کر لیا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو تھے کہ رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ سیمی کے چہرے پر بھی پہلے جیسی دلکشی نہیں رہی تھی۔ اس کا چہرہ مرجھایا ہوا تھا، کسی خزاں رسیدہ پتے کی مانند۔ اس کی نظر مجھ پر پڑی تو بے اختیار پکار اٹھی، دلاور تم؟ اس کے منہ سے اپنا اصل نام سن کر مجھے ایک مرتبہ پھر اپنا ماضی یاد آنے لگا۔ اسے کیا پتا تھا کہ اب میں دلاور شاہ نہیں بلکہ دلیپ جادوگر بن چکا تھا۔ سیمی، میرے کپ کپاتے لبوں سے نکلا، تم کیسی ہو؟ میں تمہارے بارے میں سب کچھ جان چکا ہوں۔ اب میں تمہیں اس شیطان کے نرغے سے آزاد کراؤں گا۔ میں نے سیمی کو اپنی باہوں میں لینا چاہا، مگر وہ ہوا کی مانند میرے جسم سے گزر گئی۔ یہ دیکھ کر پنڈت نارائن ہنسنے لگا اور پھر میں نے ایک انوکھا اور بالکل غیر متوقع منظر دیکھا۔ پنڈت نارائن نے نہ جانے کہاں سے ایک بڑے منہ کی بوتل نکالی جس کے اوپر ایک ڈھکن چمک رہا تھا۔ میں نے سیمی کی طرف دیکھا، وہ اپنی جگہ سے غائب تھی، اور پھر میں نے پنڈت نارائن کی طرف دیکھا تو چونک پڑا۔ اب سیمی ایک بوتل کے اندر کھڑی تھی اور اس کی قد و قامت 3 انچ کی ہو کر رہ گئی تھی۔ یقیناً پنڈت نارائن نے اسے بوتل کے اندر قید کر لیا تھا۔ یہ سب کچھ ایک پل کے 1000ویں لمحے میں ہوا تھا، اور پھر دوسرے ہی پل پنڈت نارائن وہاں سے غائب تھا۔ اس کے بعد 1 سال تک میں سیمی کی تلاش میں در بدر بھٹکتا رہا۔ پنڈت نارائن کے ساتھ وہ عورت بھی غائب تھی، نہ جانے وہ کہاں جا چھپے تھے۔ پنڈت نارائن اور اس عورت نے میرے ساتھ ایک انوکھا کھیل کھیلا تھا۔ پنڈت نے میرے ساتھ غداری کی تھی۔ دراصل کسی وجہ سے وہ سیمی کو حاصل نہیں کر سکتا تھا، پھر اس نے مجھے اپنا آلائے کار بنایا تھا۔ میں بے بس ہو چکا تھا، اس پرندے کی مانند جو جال میں بری طرح پھنس جاتا ہے اور اپنی بے بسی اور بے وقوفی پر کوسنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ میری ساری طاقتیں بیکار ہو کر رہ گئی تھی۔ میں بازی ہار چکا تھا۔ پھر اچانک ہندوستان میں ایک فتنہ اٹھا کہ باقی بچ جانے والے مسلمانوں کو پاکستان بھیجا جا رہا ہے۔ اس دن ایک خونی مارکا آرائی ہوئی تھی۔ سکھوں اور ہندوؤں نے مسلمانوں کو کاٹ کر رکھ دیا تھا۔ ہر طرف خون کی ہولی کھیلی گئی تھی۔ نہ جانے میں کیسے ٹرین میں سوار ہوا تھا اور پاکستان پہنچ گیا تھا۔ اللہ نے مجھے سدھرنے کا ایک اور موقع فراہم کیا تھا، اور اب یہ موقع میں ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے صدقے دل سے کلمہ پڑھ لیا تھا اور ایک بار پھر سے مسلمان ہو گیا تھا، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پاکستان آ گیا تھا۔ آج جب بھی کبھی میں اپنی زندگی کے اوراق پلٹتا ہوں تو کانپ کر رہ جاتا ہوں۔ واقعی میں اندھا ہو گیا تھا، گمراہ ہو گیا تھا اور بھٹک گیا تھا۔ اپنی محبوبہ کی خاطر میرا گھرانہ تباہ ہو چکا تھا، میرا مذہب چھوٹ گیا تھا۔ میں غلاظت کی اس دلدل میں دھنس گیا تھا جس سے واپسی شاید ناممکن تھی، مگر اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک مرتبہ پھر اسلام کی روشنی سے منور کر دیا تھا۔ اکتوبر کا مہینہ اختتام پذیر ہونے کو تھا۔ ہوا کے نرم جھونکوں میں ہلکی سی خنکی کا احساس موسم سرما کی آمد کا پیغام دے رہا تھا۔
کبھی آسمان پر سرمئی بدلیاں چھا جاتی تو موسم مزید خوشگوار ہو جاتا۔ آج صبح بھی نیلا آسمان سیاہ ہو کر سفید بدلیوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ ہوا کے تیز اور نرم جھونکوں میں روح کو سرشار کرنے والا احساس ہو رہا تھا۔ رات خاصی پھوار بھی پڑ چکی تھی۔ لچکتی شاخوں پر جھولتے رنگ برنگے پرندے اپنی مدھر بھری آوازوں میں خوشی کے گیت الاپ رہے تھے۔ ہر جانب خوشی کا ایک احساس بکھرا ہوا تھا۔ شاید یہ سب کچھ اس لیے لگ رہا تھا کہ میں اپنے دل کا بوجھ کاغذوں پر اتار چکا تھا۔